अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाजिर हूँ आज के मंजरनामे के साथ। पाकिस्तान की सियासत के हवाले से जब भी बात होती है तो अक्सर औकात देखने में आता है कि एक आज़ादी और ग़ुलामी का एक ज़िक्र है जो उसमें कहीं ना कहीं से शामिल हो जाता है। बहस कोई भी हो, मसला कोई भी चल रहा हो, लेकिन उसमें आज़ादी और ग़ुलामी का एक ज़िक्र है जो कहीं ना कहीं से उसमें दाखिल हो जाता है। ये एक ऐसी बहस है जो दो दोस्तों के दरमियान भी तलखी पैदा कर देती है और सियासी इख्तलाफ पर ये तलखियाँ कम करनी चाहिए और हमारी कोशिश होनी चाहिए कि सियासी इख्तलाफ की जो गुंजाइश है वो ज़रूर रहनी चाहिए, क्योंकि इसके बगैर कोई भी मुआशरा आगे नहीं बढ़ सकता। अब इन तलखियों को कम करने के लिए ज़रूरी ये है कि हम एक दूसरे को समझ सकें। जब हम एक दूसरे की सोच को समझ सकेंगे तो हम एक दूसरे को गुंजाइश भी देंगे कि सियासी इख्तलाफ जो है वो जायज़ है, और इस पॉइंट स्कोरिंग से और खामखा की बहस से हमेशा तलखी पैदा होती है। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हमारी जो गुफ्तगू है इसमें जो तलखी है वो सियासी बुनियाद पर पैदा ना हो, और सियासी जो मामलात हैं उनमें एक दूसरे से इख्तलाफ करने की गुंजाइश मौजूद होनी चाहिए। अब पाकिस्तानी मुआशरे में ये जो आज़ादी और ग़ुलामी का एक तसव्वुर है वो पाकिस्तान की सियासत के हवाले से कुछ मखसूस लोगों को बयान करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इस सोच को जिस तरह से मैं समझ पाया हूँ वो मैं आप लोगों की खिदमत में रख देता हूँ। लाजमन उसमें कोई गलती भी होगी और इस गलती को वाज़े करने के लिए ज़रूरी है कि आप लोगों की नज़र से इसे देखा जाए, क्योंकि जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ मुझे इसमें अगर कोई गलती नज़र आती तो मैं लाजमी तौर पर उसे दुरुस्त कर लेता, लेकिन मुझे इसमें कोई गलती नज़र नहीं आती। इसलिए मैं आपसे मशवरा करना चाहता हूँ, और मशवरा करने के लिए ज़रूरी है कि सारी बात आपके सामने बयान की जाए। जिस तरह से मैं पाकिस्तानी मुआशरे की सोच को रीड कर पाया हूँ, या जिस तरह से मेरी अंडरस्टैंडिंग है, एक सोच ये है कि एक पिंजरा है, उसके अंदर अगर परिंदा बंद है और उसको देसी घी की चूरी मिल रही है तो आपको ये देसी घी की चूरी कबूल है, और इस देसी घी की चूरी के लिए आपको ये पिंजरा भी कबूल है। अगर आपको हकूक हासिल नहीं है और खुशहाली आ रही है तो वो खुशहाली आपको कबूल है, आपको हकूक हासिल हों या ना हो, आपको इंसाफ हासिल हो या ना हो, आपको एक रियासत के शहरी की हैसियत से बराबरी हासिल हो या ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको खुशहाली के चंद मंसूबे दे दिए जाएं और मैशत के लिए कोई थोड़ी बहुत बेहतरी कर दी जाए तो आपको ये पिंजरा कबूल है, आपको ऐसा एक निज़ाम कबूल है जिसमें आपको इंसानी हकूक हासिल नहीं है तब भी कोई बात नहीं है, लेकिन उस निज़ाम में आपको खुशहाल होना चाहिए, और खुशहाली का एक सिलसिला जो है वो हो सकता है उसमें कदरे बेहतर हो, वो कदरे बेहतर सिलसिला आपको कबूल है इस पिंजरे के साथ साथ। अब दूसरी सोच ये है कि हमें पिंजरा कबूल नहीं है, किसी भी सूरत कबूल नहीं है, हमें हकूक हासिल होने चाहिए, उन हकूक को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना चाहिए। चूरी हमें मिले ना मिले, हम रूखी सूखी खाकर गुजारा कर लेंगे, हम भूखे पेट भी गुजारा कर लेंगे, घास फूस खाकर गुजारा कर लेंगे, लेकिन ये पिंजरा हमें कबूल नहीं है। हमें ऐसा कोई भी निज़ाम कबूल नहीं है जहाँ पर आपको बुनियादी इंसानी हकूक हासिल ना हों, और ऐसा कोई निज़ाम हमें कबूल नहीं है जिसमें चंद लोग कानून से बालातर हों और बाकी सब पर कानून नाफिज किया जाए। ऐसा हमें कोई निज़ाम काबिल कबूल नहीं है। अब इसके लिए आपको जो खुशहाली है उसकी कुर्बानी देनी पड़ेगी। इसके लिए आपको जो एक बताया जाता है कि मंसूबे लग जाएंगे तो खुशहाली हो जाएगी, इंडस्ट्री लग जाएगी तो खुशहाली हो जाएगी, इसी सोच के हामिल लोग हैं जो अयूब खान साहब के दौर को भी सराहते हैं, ज़ियाउल हक साहब के दौर को भी सराहते हैं, और परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर को भी सराहते हैं, और इस निज़ाम को भी सराहते हैं जो इन तीनों ने कायम किया था। उसमें अगर आवाम को और पाकिस्तानी कौम को अपने हकूक हासिल नहीं थे, उन हकूक को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं था, कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं था। अब ज़ाहिरी बात है हर किसी को तो उन्होंने उठाकर जेल में नहीं डालना, हुकूमत भी करनी है, लोगों के साथ जो है वो मुनासिब रवैया इख्तियार करना है जिसने हुकूमत करनी होती है। जब भी रियासत आपके साथ कोई ज़्यादती करती है और उसके मुकाबले में आपको कोई कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं होता, आपको नक्ल व हरकत की भी आज़ादी नहीं होती, आपको इज़हार राय की भी आज़ादी नहीं होती,
آپ کو اگر ایسے سسٹم میں آزادی ہوتی ہے تو وہ صرف یہی ہے کہ آپ نے رات کو پکانا کیا ہے اور کتنے بجے کھانا ہے، آپ نے مسجد میں جانا ہے یا آپ نے مندر میں جانا ہے، یہ آزادی آپ کو حاصل ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ ریاست سے اختلاف کر رہے ہیں کسی بھی معاملے پر، آپ کسی بھی معاملے پر حکمرانوں سے اختلاف کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو کوئی بھی حق حاصل نہیں ہوتا اور اس کو کوئی بھی قانونی تحفظ حاصل نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو یہ نظام قبول ہے تو پھر آپ خوشحالی کے پیچھے لگے رہتے ہیں، لوٹی ہوئی دولت کے پیچھے لگے رہتے ہیں، اور یہ چیزیں آپ کے لیے امپورٹنٹ ہو جاتی ہیں۔ پھر اس کے گرد آپ کی ساری بحث جو ہے وہ گھومنا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کو یہ نظام اس لیے قبول نہیں ہے کہ اس میں آپ کو بنیادی انسانی حقوق حاصل نہیں ہوتے، ان کو قانونی تحفظ حاصل نہیں ہوتا، اس میں کتنی خوشحالی ہے یا کتنی اس میں لوٹی ہوئی دولت واپس آتی ہے، یہ آپ کے لیے اہم نہیں ہے۔ آپ کے لیے اہم یہ ہے کہ 22 کروڑ لوگ جو ہیں ان سب کو قانونی تحفظ حاصل ہو، ان کی جان مال عزت کو قانونی تحفظ حاصل ہو، اور ریاست کے مقابلے میں یہ حقوق آپ کو حاصل ہوں۔ دو لوگوں کے درمیان کوئی تنازع ہو جاتا ہے اور ریاست اس میں آپ کے ساتھ انصاف کر دیتی ہے تو یہ انصاف نہیں ہے۔ انصاف یہ ہے کہ اگر ریاست کے ساتھ آپ کا کوئی تنازع ہو جاتا ہے، کسی حکمران کے ساتھ آپ کا کوئی تنازع ہو جاتا ہے، کسی طاقتور کے ساتھ آپ کا کوئی تنازع ہو جاتا ہے، تو آپ کو جو حق حاصل ہے اس کو قانونی تحفظ حاصل ہو اور ریاست پورا زور لگا کر آپ کو انصاف مہیا کرے۔ آپ کی جان اور مال اور عزت کو جب تحفظ حاصل ہوگا تو اس وقت آپ اپنے آپ کو آزاد کہہ سکتے ہیں۔ لیکن اگر ریاست کے مقابلے میں آپ کو کوئی بھی حق حاصل نہیں ہے اور اس کو کوئی بھی قانونی تحفظ حاصل نہیں ہے، جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ سوشل میڈیا پر بھی پوسٹ کرتے ہیں کہ فلاں شخص کو انصاف نہیں ملا، قتل ہو گیا، راؤ انوار کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، یہ جو بچہ اسلام آباد میں قتل ہوا تھا اس کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، سائی وال کا جو واقعہ ہوا تھا وہ آپ کے سامنے ہے، مسنگ پرسن کا جو واقعہ ہے، جو ایک معاملہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ریاست کے مقابلے میں کسی کو بھی انصاف نہیں ملتا اور کسی بھی حق کو تحفظ حاصل نہیں ہے۔ ایسا نظام اگر آپ کو قبول ہے خوشحالی کی قیمت پر، تو پھر آپ اپنے آپ کو آزاد کہیں یا غلام کہیں، آپ اپنی سوچ کے مطابق اپنا جو موقف ہے یا جو نظریہ ہے وہ اختیار کر سکتے ہیں۔ لیکن جن لوگوں کو یہ نظام قبول نہیں ہے، جن لوگوں کو اپنے قانونی حقوق دستیاب نہیں ہیں اور وہ ان کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، وہ حمایت کسی ایک کی کر رہے ہیں یا کسی دوسرے کی کر رہے ہیں، وہ حمایت کسی کی نسل در نسل کر رہے ہیں یا ابھی کرنا شروع کی ہے۔ بنیادی نقطہ یہ ہے کہ آپ کو قانونی تحفظ حاصل ہونا چاہیے، آپ کے حقوق کو قانونی تحفظ حاصل ہونا چاہیے۔ اگر وہ لوگ جن کی میں حمایت کرتا ہوں، اگر وہ لوگ اس بارے میں بات کرتے رہیں گے تو ہماری حمایت ان کے لیے دستیاب رہے گی۔ جب وہ اس معاملے کو چھوڑ دیں گے، جب وہ آپ کو ایک ایسے نظام کی طرف لے جانے میں مصروف ہو جائیں گے جہاں آپ کے حقوق کو کوئی قانونی تحفظ حاصل نہیں ہوگا، تو یہ حمایت نسل در نسل ہے یا کسی ایک شخص کی ہے وہ ترک ہو جائے گی۔ یہ جو دو رویے ہیں ان میں سے آپ کس کے حامی ہیں؟ آپ اس آزادی اور غلامی میں حقوق اور ان کے قانونی تحفظ کے لیے کو آزادی سمجھتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر پنجرے میں چوری مل جائے اور کھانے پینے کی آزادی ہو تو آپ اسے آزادی سمجھتے ہیں؟ امید ہے کہ آپ کامنٹ میں اپنا مشورہ ضرور دیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔